मोहतरम व मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज कुछ बातें सूरह बल्द आयत नंबर 9 व लिसानन व शफ़तैन, इस पर एक दो चार बातें मैं आपके सामने रखूँगा। यहाँ अल्लाह ताला का फरमान है कि क्या हम एक ज़बान और दो होंठ नहीं दिए। देखिए कैसी पूछने की है, देखिए स्टाइल, क्या हम, तो इसका मतलब हाँ ज़रूर आपने दिए हैं, मगर इसका इस्तेमाल कैसे होता है, क्या होता है, ये हम पर इसका जो है निर्भर है। तो इंसान जो है दुनिया में कुछ बुनियादी हुकूक लेकर आया है और दुनिया भी जो है इंसान के लिए कुछ हैसियत रखती है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला जो है इंसान को सोचने के लिए इल्म और समझने के लिए सलाहियत दी है। तो हमारे इस बात पर ज़रूरत इस बात की है कि अल्लाह ताला ने जो भी हमें सेंसरी ऑर्गन्स यानी हिस्सी आज़ा दिए हैं उस पर हमको गौर करना चाहिए। जैसे कि हमारी नाक है, कान है, आँख है, एक एक आज़ा पर, एक एक अज़ू पर अगर हम बात करेंगे तो घंटों, या उस पर लिखेंगे तो एक वॉल्यूम्स, बड़ी बड़ी किताबें तैयार हो जाएंगी। तो अल्लाह ताला जो है यहाँ इशारे के नाम में बताता है कि क्या मैंने तुमको एक ज़बान और दो होंठ नहीं दिए। तो इसमें हमारी हुनरमंदी है और ये हमारे लिए हैरत अंगेज़ अज़ू हैं कि हमको सोचना चाहिए, और इस पर सोचने से हमारी अल्लाह की याद जो है ताज़ा होती है। अल्लाह ताला ने हमें क्यों ज़बान दी, क्यों होंठ दिए, क्यों आँख दिए, क्यों कान दिए, अगर इस पर हम गौर व फिक्र करेंगे तो मालूम हो जाता है कि वाकई अल्लाह ताला हमारा खालिक है, मालिक है, और हमें हर चीज़ से जो है खूबसूरत बनाया है। वैसे हुजूर ने भी फरमाया, एक तीन चार छोटे छोटे हदीसें हैं कि अपनी ज़बान से कटी हुई फसल से इंसान जन्नत में जाएगा या तो जहन्नम में जाएगा। ये तिरमिज़ी की हदीस है। ज़बान से कटी हुई फसल, दो जबड़ों के दरमियान और दो रानों के दरमियान के अज़ू की हिफाजत अगर हम करेंगे तो जन्नत। नंबर 3, रोज़ाना सुबह जिस्म के तमाम आज़ा ज़बान से दरख्वास्त करते हैं कि अल्लाह के वास्ते तू सीधी रह, अगर तू टेढ़ी हो जाएगी तो हमारे ऊपर आफत आएगी। मतलब ज़बान को हम संभालना है। कोई गलत बयानी, गालम गलोच, बुरी चीज़ें हमारी ज़बान पर अगर लाएंगे किसी के सामने, ज़ाहिर बात है कि मारपीट होगी या हाथ पांव टूटेंगे। तो ज़बान की हिफाजत जो है हमारे लिए जन्नत का सिला है। और कौल सदीद यानी ज़बान को ठीक रखना, झूठ, ग़ीबत, चुगली, गालम गलोज, इन तमाम चीज़ों से अगर हम दूर रहेंगे तो उसको कहेंगे कौल सदीद। अब देखिए, अगर हम ज़बान पर आएंगे बराबर उसके स्टडी पर, ज़बान हमें क्या बताती है। वैसे कि हमें मालूम है कि खाने के लिए जो जायका हम लेते हैं उसके लिए मेन अज़ू ज़बान है। ये जायके की अज़ू है और हर तरह का जायका हम ज़बान से लेते हैं और आइश व इशरत से हम खाना खाते हैं। अगर कोई जायका ही नहीं है, मिसाल के तौर पर जब आदमी सर्दी ज़ुकाम या बुखार है उसको, तो तब आप उसकी ज़बान देखेंगे तो उसकी ज़बान सफ़ेद हो जाती है,
ये सफ़ेदी जो है ज़बान पर एक कवर, एक ब्लैंकेट जो है ज़बान पर आ जाती है, तो हम जो भी ग़िज़ा हम ज़बान पर रखेंगे, हमारे गुदूद जो है, जायका के जो गुदूद हैं, टेस्ट बड्स हैं, वो कोई जायका नहीं लेते। तो हम लोग बेकार खामखा परेशान हो जाते हैं और घर वालों पर हम लोग ये करते हैं कि क्या कैसा खाना बनाएं, कोई जायका ही नहीं है, हालांकि जायका हमारी ज़बान पर नहीं है। तो ये हमारी ज़बान जो 4 या 5 इंच लंबी है, इसमें कोई हड्डी नहीं है, नरम ज़बान है, बग़ैर हड्डी के ज़बान है। हम किस चाहे आगे पीछे बाजू में कहीं भी उसको घुमा सकते हैं। तो ये ज़बान के 5 हिस्से हैं। जो सामने का हिस्सा मीठे को चखता है, मीठे का जायका लेता है, और पीछे का हिस्सा कड़वापन, लास्ट जो है कड़वापन, और दरमियानी हिस्सा जो है नमकीन और खट्टापन। सो मीठा, नमकीन, कड़वा, खट्टापन, और बराबर सेंटर का जो है वो मसालेदार चीज़ों की मालूमात हासिल कर लेता है। ऐसे हमारे ज़बान पर 9000 टेस्ट बड्स हैं, जायका के गुदूद 9000 हमारे ज़बान पर फैले हुए हैं। साइड में, ऊपर, ये तमाम चीज़ें, ये तमाम गुदूद जो है अलग अलग हिस्सों में बटे हुए हैं, और वो एक पर्टिकुलर हिस्सा एक जायका की टेस्ट लेता है। वैसे जायका हम लोगों को कुछ चीज़ें होती हैं जो हम गरम खाते हैं, गरम खाना, ये भी जो है हमारे लिए जायका देता है। अगर खाना, मिसाल के तौर पर बिरयानी गरम खाएंगे तो उसका टेस्ट हमें लगेगा, अगर सुबह की रखी हुई बिरयानी रात में खाएंगे तो उसका कोई टेस्ट हमें नहीं आता। तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो गरम होती हैं तो हमें जायका मिलता है, वरना नहीं। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो ठंडी, मशरूब पीने के, अब एक पीने का ठंडा शरबत रखा हुआ है, बहुत देर से रखे हम, घंटा 2 घंटे, तो उसका ठंडापन ख़त्म हुआ और गर्म होने लगा, तब आप उसको पीजिए, कोई टेस्ट नहीं रहता उसका। कुछ चीज़ें जो है हम छू कर उसका जायका मालूम कर लेते हैं, उंगलियों से छूने से उसका जायका हमें मालूम होता है। जैसे कि संतरा अगर आप पकड़ेंगे हाथ में तो मालूम हो जाता है कि पका हुआ है या नहीं, मीठा है या खट्टा है या कैसा है, फ़ौरन मालूम हो जाता है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो सूंघने से उसका जायका मालूम हो जाता है, जैसे कि आम के दिनों में अक्सर हम आम को सूंघते हैं, अगर उसकी अच्छी खुशबू आई तो मालूम हुआ कि जायका, अच्छा जायका है इसके अंदर। कुछ चीज़ें, पतली चीज़ें, लिक्विड फूड, इसका जायका ज़्यादा रहता है कंपेयर टू, या जब हम देखेंगे कि सख्त चीज़ें। अब मिसाल के तौर पर मिश्री की डली लीजिए, खड़ी शक्कर, ज़बान पर रखिए, घंटों रखिए, आपको कुछ नहीं पता चलेगा। जब आप उसको फोड़ कर, क्रश करके, पाउडर करके पतला करेंगे, जब हमारा लुआब उसमें मिलेगा तब मालूम होगा कि ये मीठी है, वरना नहीं। तो ये ठोस चीज़ों से कोई जायका हमें हासिल नहीं होता जब तक उसमें हमारा लुआब नहीं मिलता। ये ज़बान के जो है कुछ साइंटिफिक या उसके काम की चीज़ें हैं। वैसे ज़बान का इस्तेमाल ख़ासकर हम कलाम के लिए इस्तेमाल करते हैं, बात करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। जब हम बात कर रहे होते हैं तो हमको इसका ख्याल रखना चाहिए कि हमारे सामने कौन है, हम किस से बात कर रहे हैं, किस ढंग से बात कर रहे हैं, हमारी क्या हैसियत है और सामने वाले की क्या हैसियत है। मिसाल के तौर पर किसी कंपनी का बॉस है, मैनेजर है, उसके साथ बात करना है, या उसी कंपनी का कोई चपरासी है, उसके साथ हम दोनों को यकसां बात करेंगे तो वो हमारा स्टाइल नहीं है। तो ज़बान जो है जब बात करती है तो सामने वाले को दिखती है कि मेरे से उम्र में बड़ा है या छोटा है, इल्म में बड़ा है या छोटा है, क्या ज़िम्मेदारी है उसकी, अच्छी ज़िम्मेदारी है या छोटी सी ज़िम्मेदारी है। तो ये तमाम
اس کا کیا وقار ہے، اس کا لحاظ ہے، اس کا سب پاس رکھتے ہوئے زبان کا استعمال ہم کو کرنا ہے۔ تو بولنے اور سننے کے عمل میں زبان کے ساتھ ہمارا پورا جسم جو ہے اس کے اندر شریک ہو جاتا ہے۔ جیسے کہ ہم زبان سے جب گفتگو کر رہتے ہیں تو ہمیں اس کو زبان کال کہتے ہیں۔ جب ہم بے زبان یعنی پورے ہمارے زبان سے ہٹ کر ہم کچھ باتیں کرنا چاہتے ہیں تو اسے زبان حال یا باڈی لینگویج کہیں گے، یعنی اشاروں سے، آنکھ کا اشارہ، چہرے کا اشارہ، ہاتھوں کا وغیرہ وغیرہ، باڈی لینگویج۔ تو زبان کی لینگویج اور باڈی لینگویج دونوں الگ الگ ہوتے ہیں اور ان کا ہمیں صحیح استعمال کرنا ہے، ورنہ استعمال ہمارا صحیح نہیں ہوگا تو اس کا رزلٹ ہم کو معلوم ہی ہونا چاہیے۔ تو ایسے چکھنے کے علاوہ زبان کا استعمال باتوں کے لیے بھی ہوتا ہے، اور میجورٹی اکثر زبان کا استعمال باتوں کے لیے ہوتا ہے۔ چکھنا جو ہے، ہم کتنے 3 یا 4 بار کھانا کھائیں گے اور ہم چکھتے رہیں گے، باقی وقت زبان کا استعمال باتوں کے لیے ہوتا ہے۔ اب آئیے ہمیں ہونٹ، اللہ تعالیٰ نے زبان کو اندر اتنا ایسا پروٹیکشن، ایسی حفاظت میں رکھا ہے کہ اوپر اور نیچے ہڈی کے پیلیٹ ہیں، سامنے 32 دانت ہیں اور دانت کے باہر پھر ہونٹ ہیں دو۔ تو ان تمام باؤنڈری لائنز کے اندر ہماری زبان بہت ہی حفاظت سے اس کو رکھی گئی ہے۔ تو جیسے اللہ تعالیٰ نے ہماری زبان کو حفاظت سے رکھا ہے، اسی حفاظت کے طور پر ہم کو اس کا استعمال کرنا ہے۔ اب دیکھیے ہونٹ، ہونٹ کو انگریزی میں کہیں گے لپ۔ لپ آج سے 6000 سال پہلے رومن ایمپائر کے زمانے میں جو بڑے بڑے پادری ہوتے تھے چرچ کے وغیرہ، انہوں نے ہونٹ کا لفظ جو ہے لپ LIP بنایا۔ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ لینگویج، L سے لینگویج، I سے انٹرفیرنس، P سے پیک، لینگویج انٹرفیرنس پیک، یعنی باتوں میں مداخلت کرنے والا گانٹھ، لپ۔ اور لپ کو جو ہے ہم نے اردو میں ہونٹ بنایا۔ اگر یہ ہونٹ آپ کسی شاعر کو پوچھیں گے تو انہیں 50 شعر جو ہے آپ کو سنائے گا ہونٹ کے اوپر، محبوبہ کے ہونٹ، معشوقہ کے ہونٹ، اس کے ہونٹ، اس کے ہونٹ وغیرہ وغیرہ۔ تو اللہ نے جو ہے ہمیں انسان کو احسن تقویم پیدا کیا ہے، اور ہونٹ جو ہے ہمارے یہ چہرے کی زینت ہیں، خوبصورتی، منہ کا سطر اور ہمارے اندر کے لعاب کو بہنے سے روکنے والے ہونٹ۔ ہم کبھی بھی جس سے بھی باتیں کرتے رہتے ہیں، ہماری اکثر نظر اس کے ہونٹوں پر یا اس کے ناک پر ہوتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دا سینٹر آف اٹریکشن، کشش جو ہے خاص کر ہونٹوں پر ہوتی ہے، اور ان ہونٹوں کو جو ہے ایک لطیف احساس دیا گیا ہے۔ اس میں آدمی کو پورا اللہ تعالیٰ اختیار دیا گیا ہے کہ آپ اپنے ہونٹ جب چاہے تب کھولو، بند کرو، پھیلاؤ یا سکڑاؤ، جیسے بھی آپ چاہے تو اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر اگر پھر ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے یہ سوچنا چاہیے کہ اگر ہمارے ہونٹ نہ ہوتے، اللہ تعالیٰ نے اگر ہمارے ہونٹ چھین لیے سمجھو، تو کیا حالت ہوتی ہماری؟ پورا منہ جو ہے ہمارا اوپن ہو جاتا، دانت دکھتے تھے، لعاب پانی جو ہے بہتے رہتا تھا وغیرہ وغیرہ۔ تو اللہ تعالیٰ کا بے انتہا کرم و احسان ہے کہ اس نے ہمارے لیے ہونٹ دیے، جو ہمارے اندر کے، ہمارے باڈی کے اندرونی حصے کا ایک گیٹ ہے۔ جیسا ہم مسجد میں آنے کے لیے گیٹ سے اندر آتے ہیں، ویسا ہر کوئی چیز جو ہے اگر اندر ہمارے جسم میں جانا ہے تو ہونٹوں سے ہی جاتی ہے۔ تو یہ ہونٹ جو ہے ہمارے بڑے دلکش، دل فریب اور حساس ہوتے ہیں، اور اس میں ہمارے نیچے کا ہونٹ جو ہے بہت ہی حساس ہوتا ہے، اور یہ ہونٹ
ہمارے 2 ہونٹ اوپر اور نیچے والا ہونٹ، جیسے جیسے ہماری عمر بڑھتے جائے گی تو ہونٹ پتلے ہوتے جائیں گے۔ آپ بچوں میں دیکھیے، جوانوں میں دیکھیے، جوانی کی عمر میں دیکھیے، ہونٹ ذرا موٹے رہتے ہیں۔ جیسے جیسے آدمی 60 کے اوپر چلے جاتا ہے تو اس کے ہونٹ پتلے ہونا شروع ہوتے ہیں۔ تو یہ اس کا استعمال کھانے میں، باتیں کرنے میں اور چومنے کے لیے۔ کھانے کے لیے ظاہر بات ہے کہ ہونٹوں کو کھولنا ہے اور نوالے کو اندر رکھنا ہے، اور اس کا ذائقہ بھی جو ہے ہونٹوں سے شروع ہو جاتا ہے۔ تو دانتوں کے حرکتوں کو اور زبان کے گھومنے کو کنٹرول ہمارے ہونٹ کرتے ہیں۔ غذا کو چبا کر اس کا نوالا، گول نوالا بنانا یہ زبان کا کام ہے۔ ہونٹ اس کو باہر گرنے نہیں دیتا مگر اندر ڈھکیل دیتا ہے آٹومیٹک۔ آپ دیکھیے جب نوالا پورا ہم کھا لیتے ہیں تو آپ کتنا بھی منہ اوپن کرو، نوالا نیچے نہیں گرتا، اندر ہی جائے گا۔ تو یہ ایک جو ہے اللہ کا بہت بڑا کرم ہے۔ اور تیسری بات جو ہے، ہونٹ چومنے کے لیے۔ چومنے کا مطلب ہم لوگ اس کو جنسی نہیں لینا چاہیے، سیکسی نہیں ہے وہ۔ ہونٹ سے ہونٹ ملانا، یعنی ایک بوسہ۔ اور یہ بوسے کی ایجاد میں جو وہی بتایا کہ رومن کے بڑے بڑے جو پادری تھے، چرچ میں رہتے تھے آج سے 6000 سال پہلے، انہوں نے ایک خوشی اور مبارکباد دینے کے لیے اپنے خوشی کے اوقات میں، اور کسی کو مبارکباد اگر دینا ہے تو اس کے ہونٹوں سے ہونٹ ملاتے تھے۔ تو اس ہونٹوں سے ہونٹ ملانے کو ہم آج اسے بوسہ کہتے ہیں۔ تو ہمارے یہاں الگ الگ بوسے ہیں۔ ہاتھ کا بوسہ، اگر کسی بڑے آدمی کو ہم ہاتھ ملاتے ہیں تو ہاتھ کا بوسہ لیتے ہیں۔ پیشانی کا بوسہ، بچہ ہے پیشانی کو بوسہ دے رہے ہیں، یا کوئی لڑکی ہے تو سر کا بوسہ ہے۔ بڑے ہیں، عزت والے ہیں تو بیٹھے ہیں تو پاؤں چھوئے اور اس کا بوسہ لیے۔ گال کا بوسہ، گردن کا بوسہ، اور مقدس چیزوں کا بوسہ، مقدس جن کا ہم احترام کرتے ہیں۔ یا مثال کے طور پر قرآن ہے، ہم قرآن پڑھتے بیٹھے ہیں، رکھتے وقت کر کے رکھ دیتے ہیں بوسہ لے کے، اکثر دیکھا گیا ہے۔ تو کسی کو اگر ہم معاف کرنا چاہتے ہیں، چل بھائی جو بھی تو غلطی کیا ہم معاف کی بول کے، تب بھی ہم اس کے ساتھ بوسہ لے سکتے ہیں۔ اور عزت کا بوسہ، عزت دینے کے لیے آنریبلی کسنگ بولتے ہیں اس کو، تو عزت کا بوسہ بھی جو ہے دیا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ہوائی بوسہ، یعنی آدمی بہت دور ہے، اوپر سے آ رہا ہے، ہم کچھ جانے والے ہیں تو ہم ہوائی بوسہ دیتے ہیں، ایسا ہاتھ کا اشارہ کر کے اس کے طرف ہاتھ کرتے ہیں، تو یہ ہوائی بوسہ ہوا، یعنی ایک پیار و محبت میں ہمارا ایک سگنل۔ تو یہ بوسہ جو ہم استعمال کرتے ہیں، اس کو ہم صحیح طریقے سے استعمال کرنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ ہم لوگ سیکس کے لیے اس کا استعمال کرتے ہیں، نہیں، وہ الگ بات ہے۔ مگر یہاں جو رومن لوگ جو اس کا ایجاد کیے، وہ ان تمام چیزوں میں جو ہے وہ استعمال کرتے تھے۔ تو یہ چند باتیں تھے زبان اور ہونٹ کے بارے میں۔ بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔